मिला टाइम्स में खुश आमदीद। इसराइल पूरी रात ईरान पर हमला करता रहा, लेकिन इसराइल ईरान को वो नुकसान पहुंचाने में कामयाब नहीं हो सका जिसका इसराइल ने लगातार दावा किया था। ईरान के डिफेंस सिस्टम ने बरवक्त मुतहर्रिक होकर, फ़ाल होकर इसराइल के हमले को रोक दिया। लेकिन इन सब के बावजूद अब खबर ये सामने आ रही है कि इसराइल के हमले में 2 ईरानी फ़ौजियों की शहादत हो गई है। ईरान की इंतज़ामिया का, ईरानी हुकूमत का और पासदारान इनकलाब का बयान सामने आया, जिसमें कहा गया कि उनके दिफाई सिस्टम ने, डिफेंस पावर ने इजरायली हमले का पूरी कुव्वत और ताकत के साथ मुकाबला किया और कहीं पर भी ईरान को इसराइल के हमले में कोई बड़ा नुकसान नहीं हो सका। सिर्फ उनके 2 जवानों की शहादत हुई है और इस खबर को ईरान ने, पासदारान इनकलाब ने कन्फर्म कर दिया है। इधर इसराइल की IDF की तरफ से अपडेट सामने आई है कि उसने पूरी रात इसराइल के 20 आर्मी के ठिकानों पर हमला किया, 20 अड्डों पर उसने निशाना बनाया और उसमें उसका नुकसान हुआ। कितना नुकसान हुआ इसका दावा इसराइल ने भी नहीं किया है और ईरान की तरफ से सिर्फ 2 फौजियों की शहादत की खबर कंफर्म की गई है। उसके अलावा किसी भी तरह के नुकसान की इत्तला ईरान की तरफ से जारी नहीं की गई है। इसराइल ने हमला एयर स्ट्राइक के जरिए किया था और एक बड़ा सवाल है। उसके अलावा इसराइल ने ईरान के 3 इलाकों को टारगेट किया, एक तेहरान को जो ईरान की राजधानी है, दूसरा इल्हाम के सूबा को और तीसरा खोजिस्तान को। तो इन 3 इलाकों या इन 3 सूबों में ईरान के जो मिलिट्री हेडक्वार्टर्स है उसको इसराइल ने निशाना बनाया। अमेरिका ने पहले ही इसराइल को कह दिया था कि तुम ईरान पर हमला करो, 1 अक्टूबर के ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल हमले का बदला ज़रूर लो, लेकिन तुम्हें ईरान के इन ठिकानों पर हमला नहीं करना है। पहला ठिकाना है ईरान का न्यूक्लियर पावर प्लांट, वहाँ हमला नहीं होना चाहिए। दूसरा ईरान का जो गैस का प्लांट है उस पर हमला नहीं होना चाहिए और तीसरा ऑयल रिफाइनरी सिस्टम पर भी हमला नहीं होना चाहिए। इसराइल ने अमेरिका की बातें मानी। इसराइल को अमेरिका ने पहले समझा दिया था कि अगर तुमने ईरान के इन ठिकानों पर हमला किया तो फिर ईरान दोबारा तुम पर पलटवार करेगा, तुम्हारा बड़ा नुकसान होगा, इसलिए तुम हमारी बातें मानो। और पिछले 25-26 दिनों में इसराइल ने लगातार मीटिंग की, लगातार धमकी की और आखिरकार अमेरिका की बात को मानते हुए इसराइल ने ईरान में इन 3-4 अहम मकामात पर हमला नहीं किया, बल्कि जो सिर्फ मिलिट्री इदारे हैं उस पर हमला किया है। उसके अलावा इसराइल का, IDF का यह भी दावा है कि पिछले दिनों जिस मिसाइल से हमला किया था ईरान ने इसराइल पर, उस मिसाइल की जो फैक्ट्री है, उस मिसाइल को जहां बनाया जाता है वहां भी निशाना बनाया, वहां भी टारगेट किया और उस अड्डे को भी ईरान में हमला किया गया इसराइल के जरिए, ये IDF ने दावा किया है। इधर दुनिया भर की मीडिया में ईरान के डिफेंस सिस्टम की तारीफ की जा रही है कि ईरान का दिफाई निज़ाम फौरी तौर पर फाल हो गया, एक्टिव हो गया और उसने इसराइल के हमला को कामयाब नहीं होने दिया। दुनिया भर की मीडिया में क्या कुछ लिखा जा रहा है आगे हम बताएंगे, उससे पहले जान लेना जरूरी है कि ईरान पर इसराइल के हुए इस हमला की सऊदी अरब ने मजम्मत की है। सऊदी अरब ने साफ लफ्जों में कहा कि इसराइल का ईरान पर हमला ईरान की खुद मुख्तारी पर हमला है, ये नहीं होना चाहिए, ये नाकाबिले बर्दाश्त है और दोनों मुल्कों के दरमियान जो कशीदगी है, जो तनाज़ुर है, ये ख़त्म होना चाहिए। खित्ते में ये कशीदगी अच्छी नहीं है। ओमान ने भी ईरान का साथ दिया है और इसराइल के हमला की मजम्मत की है। कतर ने भी मजम्मत की है। हमास का भी बयान सामने आया है, दुनिया की दूसरी तंजीमों का भी बयान सामने आया है। उधर लबनान से हिजबुल्लाह ने लगातार ड्रोन से हमला कर दिया और हिजबुल्लाह के इन हमलों ने कई जगहों पर इसराइल को नुकसान भी पहुंचाया है। अरब की मीडिया में क्या कुछ कहा जा रहा है और किस तरह ईरान के डिफेंस सिस्टम की तारीफ की जा रही है वो मैं आपको बताना चाहता हूं। अरब के जो मीडिया हाउसेज हैं, अरब के जो बड़े बड़े अखबारात हैं, उन सब ने, अल जज़ीरा ने, अल अरबिया ने और कई दूसरे मीडिया हाउसेज ने वाज़े लफ्ज़ों में अपने तज्ज़िया में, अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि इसराइल ने एयर स्ट्राइक किया, एक बड़ा हमला था। मिसाइल हमला को रोकना आसान होता है, लेकिन अगर एयर स्ट्राइक किया जाए तो उसको रोकना, उससे दफा करना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन ईरान के डिफेंस सिस्टम ने इसराइल के एयर स्ट्राइक को नाकाम बनाया और इसराइल जितना बड़ा नुकसान पहुँचाना चाहता था ईरान को, तेहरान को, उसमें कामयाब नहीं हो सका। तो इस बात का एतराफ़ क्या है, अरब के मीडिया हाउसेज ने लिखा है कि कल रात इसराइल के हमले ने ईरान के मुख्तलिफ मकामात पर हवाई हमला करने की कोशिश की, लेकिन ईरान के डिफेंस सिस्टम की बरवक्त कार्रवाई और भरपूर दिफा की वजह से ये हमले कामयाब नहीं हो सके। इसी तरह इंटरनेशनल मीडिया में कहा जा रहा है कि इसराइली हमले और उसको रोकने में ईरान एयर डिफेंस सिस्टम की कामयाबी एक काबिल तारीफ़ है और इस पर लगातार गुफ्तगू भी हो रही है।
کہ کس طرح ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم اتنا مضبوط ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ عرب میڈیا ہاؤسز میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل کے حملوں کے مقابلے میں ایران کا جو ڈیفنس پاور تھا یہ مؤثر ہوا اور اس نے اسرائیل کے حملے کو، ایئر اسٹرائک کو فضا میں ہی ناکام بنا دیا۔ العہد نام کے ایک اخبار نے لکھا ہے کہ اسرائیلی حکومت نے گزشتہ رات ایران پر فضائی حملہ کیا۔ حملے کے فوراً بعد ایران کے میڈیا ہاؤسز نے مختلف مقامات پر دھماکوں کی خبریں دی، تاہم اسرائیلی دعویٰ کے خلاف تہران کے امام خمینی ایئرپورٹ اور مہرآباد ایئرپورٹ پر کوئی بھی حملہ نہیں ہوا۔ مختلف علاقوں پر اور مقامات پر ہونے والے دھماکے ایرانی دفاعی نظام کی جانب سے فائرنگ کے نتیجے میں ہوئے، جو آواز ہوئی، جو دھماکے ہوئے۔ اسرائیل کا جو حملہ تھا وہ کامیاب نہیں ہو سکا۔ اسی طرح اردن کے اخبار الغد نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے، اپنے تجزیہ میں لکھا کہ اسرائیلی حکومت نے کوارڈ کاپٹر کے ذریعے ایران پر حملہ کیا، تاہم ایرانی ایئر ڈیفنس سسٹم نے کامیابی کے ساتھ حملوں کو ناکام بنا دیا۔ جو معتبر سورسز ہے اس کے مطابق ایرانی ڈیفنس سسٹم نے ہوشیاری کے ساتھ بروقت کارروائی کرتے ہوئے اسرائیلی حملوں کا بھرپور مقابلہ کیا۔ اسی طرح روسیہ الیوم نے کچھ ویڈیوز جاری کی ہے اور اس ویڈیو کو جاری کرتے ہوئے اس میڈیا ہاؤس کا کہنا ہے کہ تہران میں ڈیفنس سسٹم کے فعال ہونے کے بعد دھماکوں کا سلسلہ بند ہوا۔ تہران کے ڈیفنس سسٹم کے مطابق دھماکے کے ایئر ڈیفنس سسٹم کی جانب سے فائرنگ کے نتیجے میں ہوئے تھے۔ اسی طرح المصراوی ایک ویب سائٹ ہے، بہت معتبر ہے، اس نے ایک ویڈیو کلپ جاری کرتے ہوئے کہا کہ میڈیا ہاؤسز میں جاری ویڈیوز اور تصاویر کے مطابق ایرانی ڈیفنس سسٹم نے کامیابی کے ساتھ اسرائیلی آرمی کے حملوں کا دفاع کیا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ جو ایران کا ڈیفنس سسٹم ہے وہ بہت مضبوط ہے۔ اس کے علاوہ ایران کی میڈیا ہاؤسز نے اس کو واضح کیا ہے کہ پاسداران انقلاب کا کوئی بھی مرکز صہیونی حملے کا شکار نہیں ہوا۔ اسرائیل نے 20 آرمی ٹھکانوں کو ٹارگٹ کیا ہے، نشانہ بنایا ہے تہران میں یا خوزستان میں اور دوسرے علاقوں میں، لیکن ان میں سے کوئی بھی جو ایران کی سب سے اہم فوج ہے جس کو پاسداران انقلاب کہا جاتا ہے، اس کو نشانہ بنانے میں اسرائیل کامیاب نہیں ہو سکا۔ اسی طرح مصر کا ایک اخبار ہے القاہریہ الاخباریہ، اس نے کہا کہ ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹم نے ہوشیاری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بروقت کارروائی کی اور اسرائیلی حملہ کو ناکام بنا دیا۔ ایران کے مطابق بعض مقامات پر جو کچھ نقصان ہوا ہے اس کی تحقیق کی جا رہی ہے۔ اسی طرح البلد نام کے ایک ٹی وی چینل نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ ایرانی میڈیا کے مطابق تہران کے ایسٹ میں ایئر ڈیفنس سسٹم فعال ہو گیا ہے۔ تو جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان کی طرف سے بھی تعریف کی جا رہی ہے ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹم کی، اور اسرائیل نے جتنا بڑا نقصان پہنچانے کا سوچا تھا وہ نقصان پہنچانے میں اسرائیل ناکام رہا۔ حالانکہ اسرائیل نے ایئر اسٹرائک کیا تھا، میزائل حملہ نہیں کیا تھا، اور ایئر اسٹرائک کے پاس زیادہ صلاحیت ہوتی ہے بڑا حملہ کرنے کی، بڑا نقصان پہنچانے کی، اور اس میں اسرائیل ناکام ثابت ہوا ہے۔ ادھر فلسطین کی جو تنظیم ہے حماس اور فلسطینی اسلامی جہاد، ان سب کا بھی بیان سامنے آیا ہے اور ان سب نے اپنے بیان میں صاف لفظوں میں کہا کہ ایرانی سرزمین پر اسرائیلی حملہ خطے کی مزاحمتی قوتوں کو کچلنے کی ناکام کوشش ہے، لیکن یہ جارحیت اس حکومت کے جرائم کا مقابلہ کرنے کے لیے مزاحمت یعنی ریزسٹنس فورسز کی طاقت، قوت، عزم اور حوصلے میں اضافہ کرے گی۔ اس آرگنائزیشن نے یہ بھی کہا کہ اسرائیلی دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے ایران اس کی قیادت اور عوام کی حمایت کا اعلان کرتے ہوئے تاکید کی ہے کہ ان چیلنجز کے خلاف ریزسٹنس فورسز کا محور ثابت قدم رہے گا اور پورے علاقے میں جو ریزسٹنٹ فورسز ہیں اس وقت تک اپنی جائز جد و جہد جاری رکھیں گے جب تک قابض اسرائیلی حکومت نیست و نابود نہ ہو جائے۔ تو اس طرح کا کہنا ہے۔ ایک اور بڑی اپڈیٹ جو سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ جب ایران پر اسرائیل نے حملہ کیا تو اس حملے کے بعد اب امریکہ کی پوری کوشش ہے کہ اسرائیل پر حملہ نہ کرے، اسرائیل بدلہ نہ لے۔ ایران اسرائیل کے اس حملے کا بدلہ لے گا یا نہیں لے گا، ابھی تک ایران کی طرف سے کوئی واضح اپڈیٹ سامنے نہیں آیا ہے، لیکن ایران نے اب تک یہی کہہ رکھا تھا کہ اگر اسرائیل نے کوئی بھی حملہ کیا تو اس حملے کا جواب لیا جائے گا، اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ جو اہم بات ہے اس پوری خبر میں، اس پورے ایپیسوڈ میں، وہ یہ کہ اسرائیل نے میزائل اٹیک کرنے کی جگہ ایئر اسٹرائک کیا ہے، اور ایئر اسٹرائک کو روکنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ دوسری طرف ایئر اسٹرائک سے زیادہ نقصان ہوتا ہے، لیکن ایئر اسٹرائک کے ذریعے اسرائیل ایران کو زیادہ نقصان نہیں پہنچا سکا۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی سوال ہے کہ آخر اسرائیل ایئر اسٹرائک کرنے میں کیسے کامیاب ہو سکا، کس ملک نے اس کا ساتھ دیا ہے؟ کیا ایران کے آس پاس جو عرب ممالک ہے اور وہاں امریکہ کے جو ایئر بیس بنے ہوئے ہیں، امریکہ کے جو فوجی اڈے ہیں، کیا وہاں سے اسرائیل کو کوئی سپورٹ ملا ہے، یا ان ملکوں میں
अमरीकी एयरबेस के सपोर्ट के बगैर ही इसराइल ने ईरान पर इतना बड़ा हमला कर दिया है। एक और अहम अपडेट ये है कि ईरान ने, इसके अलावा इराक ने तमाम फ़िज़ाई हुदूद को, एयर स्पेस को बंद कर दिया था। अब दोनों मुल्कों ने अपने एयर स्पेस को खोल दिया है। अब फ़्लाइट्स की सर्विस वहाँ जारी हो गई है। दूसरी तरफ इसराइल और IDF ने भी ऐलान कर दिया है कि उसका हमला पूरा हो गया है। अब मज़ीद ईरान पर इजराइल का कोई हमला नहीं होगा, लेकिन आगे अगर ईरान ने इजराइल पर हमला किया तो दोबारा इजराइल हमला करेगा और इजराइल का यह हमला पहले से ज़्यादा ताकतवर होगा, ऐसा कहना है IDF का। इस वीडियो में इतना ही। मिलर टाइम्स के साथ जुड़े रहिए, हम हर तरह की अपडेट आपको देते रहेंगे।